अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सैयद ज़िया हुसैन। वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल एग्रो कंसल्टेंट ज़िया में। साइंस और टेक्नोलॉजी व्यूअर्स दुनिया की एक ऐसी ज़रूरत है कि जिसके बगैर ना तो तरक्की मुमकिन है और ना ही आगे बढ़ा जा सकता है। एग्रीकल्चर इसमें एक बहुत बड़ा टूल है। एग्रीकल्चर साइंस की एक ऐसी एप्लीकेशन है या एक ऐसी फॉर्म है कि जिस पर सबसे ज़्यादा लोगों का इन्हिसार है, फूड के लिए, बिज़नेस के लिए, इंडस्ट्री के लिए, प्रोसेसिंग के लिए। लेकिन व्यूअर्स इसमें हम सारी चीज़ों को साइंस और टेक्नोलॉजी के पलड़े में ही नहीं तोल सकते। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनका अखलाकियात से, इंसानियत से ताल्लुक़ होता है। ये साइंस में भी हैं, टेक्नोलॉजी में भी हैं, आर्ट्स में भी हैं। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इनकी बड़ी ज़रूरत होती है। इंडस्ट्री में, प्रोसेसिंग में, हर फील्ड में इनकी बहुत ज़रूरत होती है। व्यूअर्स आज मैं एक्चुअली ख़ुसूसी तौर पर आपके साथ जिस टॉपिक पर बात करने लगा हूँ वो है इंसानी रवैये। इंसानी रवैयों में बहुत तगैर और बहुत तब्दीली आती है, लेकिन हम कभी कभी फ़िरौन, शद्दाद और हामान की हदूद को भी क्रॉस कर जाते हैं। हमें इसका एहसास भी नहीं होता। व्यूअर्स इसकी एक मैं एग्जांपल आपको देता हूँ। आपने देखा होगा, अगर हमारे पास एक गाड़ी हो और हम रोड पे जा रहे हो और आगे एक रेडी वाला गरीब मजदूर जो है वो जा रहा हो और हमारी गाड़ी उसको हिट कर जाए, कसूर उसी का ही होगा, हमारा नहीं होगा। उसने आगे हमारी गाड़ी को हिट किया, हमारी गाड़ी का बम्पर जो है वो ब्रेक हो गया। अगर हम इंसानियत की तकाज़े की बात करें और अगर इस तरह का एक रवैया हम भी अपना लें कि हम अपनी गाड़ी से उतरें, उस गरीब इंसान को सॉरी करें, उससे माफ़ी मांगें और उससे कहें कि आपका कोई नुकसान हुआ हो तो मैं पूरा कर देता हूँ, तो इसका फ़र्क ये होगा कि वो गरीब इंसान जो अपने बच्चों का पेट पालने के लिए वो रेडी पर वो जो सब्ज़ी फ़रोश है या वो कोई भी चीज़ फ़रोख्त कर रहा है, अपने बच्चों का पेट पाल रहा है, हो सकता है कि वो बच्चियों का बाप हो सकता है उसके बच्चे छोटे हों, वो जब घर जाएगा ना उसके अंदर एक बड़ापन आएगा। वो ये ज़रूर सोचेगा कि मैं इस रियासत का एक हिस्सा हूँ, मैं इस इंसानी माशरे का एक हिस्सा हूँ, मेरी भी कोई इज़्ज़त है। या आज एक साहब इक़्तिदार ने मुझे भी उतर कर अपनी गाड़ी से मेरे पास आकर सॉरी किया, लेकिन हम क्या करते हैं, हम उस इंसान के साथ उसकी गुर्बत का तमाशा बनाते हैं। हम उतर कर सबसे पहले उसको एक थप्पड़ रसीद करते हैं, उसको एक थप्पड़ रसीद करते हैं और फिर उससे अपने टूटे हुए नुकसान का मुआवजा भी तलब करते हैं। सिंपल सी बात है, जबकि एक इंसान हमारा को नुकसान करता है और हम भी उसका नुकसान कर देते हैं, उसको थप्पड़ मार देते हैं उसके मुंह पर, या उसको गाली दे देते हैं, या उसको अपनी ताकत का मुजाहरा करते हैं, उसे दिखाते हैं कि तेरी औकात क्या है, तेरी औकात एक जानवर से भी कम है, उस इंसान को इतनी उसकी तजलील कर देते हैं, तो क्या फिर हमारा हक बनता है कि हम उससे अपने नुकसान का तकाजा करें? लेकिन इसके बावजूद आपको हर चौराहे पर, हर सड़क पर लोगों का हजूम नज़र आएगा और पता क्या चलेगा कि गरीब इंसान, कोई भी गरीब इंसान एक ताकतवर के हत्थे चढ़ा हुआ होता है और वो अपनी ताकत का मुजाहरा कर रहा होता है, उसको मार रहा होता है, उसके साथ जुल्म कर रहा होता है, गालियाँ दे रहा होता है, तदलील कर रहा होता है, और वो मैं उस इंसान के लिए, उस ताकतवर और साहब इक़्तिदार के लिए, उस मुक़्तदर इंसान के लिए वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकता है सोशल मीडिया पर कि वो अपने लेवल से, इंसानियत के लेवल से इतना गिर चुका होता है कि वो उस इंसान की तदलील, तज़हीक, गाली, थप्पड़ इतना कुछ करने के बावजूद किस मुंह के साथ उससे तकाज़ा कर रहा होता है कि मेरे नुकसान का खमियाजा भुगतो। ये अफसोसनाक और इंतहाई अफसोसनाक बात है। मैंने ऐसे इंसान देखे हैं जो इसी मुआशरे में नमाज भी पढ़ते हैं, सूद भी खाते हैं। सूद खाना या अपनी माँ के साथ ज़ना करने से भी बदतर ये गुनाह है। 70 दफ़ा ज़ना करने से बदतर अपनी माँ के साथ, अपनी ममता के साथ। सोचे तो सही इंसान, हम इंसानियत के लेवल से कितने गिर चुके हैं। रोज़ हम 5 वक्त की हाजी मैंने देखे हैं, बहुत सारे हाजी साहबान। माज़अल्लाह मैं किसी इंसान की तदलील या तमाशा तो नहीं बनाने के लिए खड़ा, लेकिन मैंने इस कारोबार की दुनिया में ऐसे रवैये और ऐसे इंसान देखे हैं जो कारोबार भी करते हैं, जो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं, बेईमानी भी करते हैं, पूरी गवाही के खुदा की कसम उठाकर अपना माल 2 नंबरी के साथ बेचते हैं, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं, तस्बीह के दाने उनके हाथ से रुकते नहीं। क्या इंसानियत है? ये तो इस्लाम नहीं है। इस्लाम तो इंसानी हुकूक का नाम है। हर वो कौन सा इस्लाम था कि ये लोग जापान से गुजरते थे, हिंदुस्तान से गुजरते थे, तो लोग इनके काफिलों को देखकर इस्लाम कबूल कर लेते थे। क्या था वो? इनके रवैये थे। इंसान अपने रवैयों से पहचाना जाता है। एक जानवर और एक इंसान में उसके रवैयों का ही तो फ़र्क होता है। हम तो दरिंदों से भी बदतर हो चुके हैं। ये कोविड-19 में हमने देखा है, अल्लाह ताला ने तकदीर बदलने वाले की क्या बात है, वो बेनियाज़ है, क़हार है, जब्बार है। बहुत सारे लोग नीचे से ऊपर और बहुत सारे ऊपर से नीचे गिरे। अभी रिसेंटली फी सेंटर में आग
ने पूरे हफीज़ सेंटर को जला के रख दिया। लाहौर का ये वाक़या है। तो उसमें क्या हुआ, करोड़ों का नुकसान, अरबपति ज़ीफ़र हो गए। तो ये अल्लाह का करम होता है, अल्लाह का फजल होता है। दिलचस्प बात है कि एक अल्लाह का फ़कीर दरवेश कहीं से गुजर रहा था, बारिश हुई थी, कीचड़ बहुत ज़्यादा था, उसका कहीं पाँव फिसला तो वो कीचड़ के कतरे जो हैं वो मिट्टी के ज़रात उड़े। तो कोई महबूब अपनी महबूबा की जुल्फ़ें अपनी गोद में घेरे हुए बैठा था, तो उसकी महबूबा के ऊपर वो कीचड़ गिर गया। तो उसने उसको एक थप्पड़ रसीद किया और उसने कहा कि ओए अंधे अबे, तुझे नज़र नहीं आता। उसका दिल टूटा। उसने कहा भाई मुझे क्या पता तू अपनी महबूबा के साथ इश्क करने में मसरूफ़ है, मैं अपनी खुदा की मस्ती में मस्त हूँ, मुझे क्या पता तेरी ज़िंदगी क्या है। हकायत में ये बहुत बड़ा मैसेज है। थोड़े ही लम्हे के बाद उसकी महबूबा का पाँव फिसलता है, वो मर जाती है किसी भी तरह। बात तो समझाने की है। तो किसी ने उस फ़कीर से पूछा कि ए फ़कीर, वो तो खुदा का बंदा था, तूने उसे बद्दुआ दी, क्या हुआ? वो गिर गया, उसकी महबूबा मर गया, वो रो रहा है वहाँ, टकरे मार रहा है। तो उसने कहा कि साहब मैंने तो उसे बद्दुआ नहीं दी, लेकिन उसकी महबूबा को मेरी वजह से तकलीफ़ हुई तो उसने मुझे थप्पड़ मार दिया। हो सकता है मेरे महबूब को भी मेरे वो थप्पड़ पसंद ना आया हो और मेरे महबूब ने भी फिर अपनी ताकत का मुजाहरा किया हो। मेरे भाइयों, खुदा के कहर और उसकी बेनियादी से डरो। कभी अल्लाह आपको इक़्तिदार दे, अल्लाह आपको पैसा दे, तो अपने अल्लाह का कुर्ब और उसका वसीला तलाश किया करो, उसकी राहों में ख़र्च किया करो। ये कहीं ये ना हो कि कोई आपकी वजह से दिल आज़ारी हो जाए किसी गरीब की, आपकी सड़क पर खड़े किसी रेडी वाले गरीब की दिल आज़ारी हो जाए, या किसी गरीब को आपकी वजह से इतनी तकलीफ़ पहुंची हो कि वो घर जाकर, हो सकता है कि वो 2 बच्चियों का बाप हो सकता है वो उसके बच्चे उसकी माँ के बगैर बैठे हों, उसकी बीवी दुनिया में ही ना हो सकता है वो इतना गरीब हो कि वो एक टाइम की रोटी खा रहा हो, और ये भी हो सकता है कि जब वो घर जाए तो अपने अल्लाह के साथ वो उलझ पड़े कि ऐ खुदा तेरी बेनियाजी को सलाम, एक तू ही है ना, तूने मेरा रिज़्क रोका हुआ है और मैं अपने बच्चों को रोटी भी नहीं खिला सकता, कुत्तों से बदतर मेरी ज़िंदगी बना दी इस मुआशरे ने, और तू ही तो खुदा है जो उसे इक़्तिदार पे बिठाए बैठा है, उसे ताकत का इतना बड़ा घुमंड है और ये दी हुई तो तेरी है। तो वो अपने खुदा से अगर उलझ बैठा तो ये आशिक और माशूक का ऐसा रिश्ता है कि ऐसे मज़लूम की जो दुआ है या वो बद्दुआ है वो अर्श तक जाती है, अल्लाह खुद सुनता है। तो ये ना हो कि कहीं अल्लाह इंसाफ करने पर आ जाए, तो ये ना हो कि कुछ लम्हे के बाद वो गाड़ियों पर हो या वो ताकत के उस अरूज पर हो और आप या मैं उन रेडियों पर हूँ। तो हमें सोचना होगा, हमें अपने गिरेबान में झांकना होगा। अल्लाह की ज़ात बड़ी बेनियाद है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास एक इंसान आता है, फरिश्ता आता है इंसान की शक्ल में, कोई बहुत उम्रसीदा हालत में आता है और आकर कहता है कि इब्राहिम मुझे खाना खिला। हज़रत इब्राहिम ने कहा तेरा मज़हब क्या है, क्या तू खुदा को मानता है? तो उसने कहा कि मैं तो खुदा को नहीं मानता, मैं तो बुतों का पुजारी हूँ। तो आपने कहा जा मैं तुझे खाना नहीं खिलाता, तो मेरे खुदा को नहीं मानता, तैश में आ गए, बहुत जलाल में आ गए। तो वो जब वहाँ से निकल गया तो अल्लाह ताला की वही आई कि ए इब्राहिम तूने मेरे बंदे को खाना क्यों नहीं खिलाया, जा मेरे बंदे को पहले पकड़, इसको खाना खिला। हज़रत इब्राहिम भागे, अल्लाह के गुस्से को देखा तो फौरी भागे, बाकी बातें नहीं की, उसको पकड़ कर लाए, उसको आके खाना खिलाया। खाना खिलाने के बाद को आया मेरे रब क्या तेरी बेनियाज़ी है, मैंने तेरे बंदे को खाना इसलिए नहीं खिलाया कि ये तुझे नहीं मानता, तो तू क्यों मुझसे नाराज़ हुआ? फरमाया ए इब्राहिम मैं इस बंदे को 95 साल से या इस उम्र के इस हिस्से तक खाना खिलाता रहा और ये मेरी तकफीर करता रहा, मुझे मानता ही नहीं है, मेरे खिलाफ बुतों को पूजता रहा, तो मैंने इसका रिज़्क नहीं रोका, और तेरे पास एक दिन आया तो तूने इसका रिज़्क ही रोक लिया, तूने इसकी रोटी के दरवाजे बंद कर दिए। अल्लाह पाक ने यहाँ क्या मैसेज दिया? मुसलमानों, यही एक बात है कि इंसानी हुकूक ये है इस्लाम। नमाज ना पढ़ने से, हज ना करने से, रोज़ा ना रखने से अल्लाह गफूर है, रहीम है, बख्श देगा, रहमान है, सारा कुछ ही है। कितनी कितनी सज़ाएँ नमाज ना पढ़ने की, हज ना करने की, ज़कात ना देने की, कितनी सज़ाएँ हैं। लेकिन अल्लाह ताला सब के लिए क्या कहता है? मैं गफूर हूँ, मैं रहीम हूँ, मैं रहमान हूँ, बख्श सकता हूँ। लेकिन जब बात आती है इंसानी हुकूक की तो अल्लाह ताला कहता है मैं जब्बार हूँ, मैं कहार हूँ, मैं मुनसिफ हूँ, मैं आदल हूँ, मैं अदल करूँगा। मेरा बंदा जब तक तुझे माफ़ नहीं करेगा मैं तुझे माफ़ नहीं करूँगा, चाहे जो मर्जी हो जाए। अल्लाह की इस तक़सीम से और अल्लाह के इस फ़ैसले से हम डरते क्यों नहीं हैं? हम अल्लाह के साथ जंग करने वाले पहलू में एक मिनट में भाग पड़ते हैं और अल्लाह के हम खौफ और कहर से डरते ही नहीं हैं। हमारे अंदर फ़िरौनियत से ज़्यादा वो ताकत आ चुकी है
ہم تو خدا کو خدا نہیں مانتے ہیں، اگر سچ پوچھیں تو ہم اللہ کو نہیں مانتے ہیں، ہمارا اللہ کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ ہم اللہ کو کس حد تک کیا کیا کہیں گے کہ آپ کس طرح ہم اللہ کو مانتے ہیں؟ ہم سے تو ہندو اچھے ہیں، ہم سے تو ہندو اچھے ہیں، انہیں اپنے بھگوان پہ اتنا یقین ہے، ہندوستان کی کوئی فلم اٹھا کر دیکھ لیں، کوئی مووی کو ڈرامہ اٹھا کے دیکھ لیں، ایک بھی نہیں ہوگا جس میں وہ بدھ کی پوجا نہ کر رہے ہیں، اس کے گلے میں پھول نہ ڈال رہے ہیں، ان کی ایک بھی مجھے مووی دکھا دیں۔ اور مجھے کو پاکستان کی کسی وہ جنہیں ہم کہتے ہیں نا کہ یہ میں کیا بولوں، جنہیں ہم کنجر کہتے ہیں، ایکٹرس کہتے ہیں، یہ ان کی کوئی عزت نہیں ہے ہمارے معاشرے میں، اسلام میں یا مسلم سوسائٹی میں۔ تو یہ لوگ جب موویاں بناتے ہیں تو کبھی کسی کو دیکھا ہے کہ مسجد میں بیٹھا ہو، یا کسی نے کبھی دیکھا ہے کہ اس کی وہ بہت زیادہ وہ کردار ہو جو لے کر آیا بیٹھا ہو؟ ہمیں تو اپنے کردار بھی ترکی سے لانے پڑتے ہیں، ارتگل، ہمیں تو اپنے کردار بھی ترکی سے لانے پڑے۔ ہمیں تو فاطمہ جناح اور علامہ اقبال کا درس کا نہیں پتہ کہ کیا تھا، ہمیں تو پاکستان کی بنیاد اور اس کے نظریے کا نہیں پتہ تھا۔ آج ہم اس حد تک جہالت میں گر چکے ہیں کہ ہم ہر جابر، ہر ظالم اور ہر درندے کا ساتھ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے حق کا ساتھ دو۔ بتائیں مجھے، ہم جن لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں کہ ہم ان کو حق کی بنیاد پر ووٹ دیتے ہیں؟ اللہ کہتا ہے نماز میں ہم جب عشاء کی نماز پڑھتے ہیں تو آخری رکعت میں کہ ہم چھوڑتے ہیں ہر اس شخص کو، بیدار ہوتے ہیں ہر اس شخص سے جو تیرا دوست نہیں ہے۔ تو کیا ہم اللہ سے کیے ہوئے وہ وعدے کو روز توڑتے نہیں ہیں؟ خاص طور پر جو 5 وقت نماز پڑھتا ہے، کیا وہ اللہ سے یہ وعدہ کر کے جب توڑتا ہے تو اس کے منہ پہ اللہ تعالیٰ اس کی نماز مارتا نہیں ہوگا کہ کیا تیرا یہ مقام ہے؟ میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ ہم نماز روزہ عبادت ہی ہے ہماری ذات کے لیے، اس کا ہمارے معاشرے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اپنے معاشرے میں ہم اتنے گرے ہوئے انسان ہو چکے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں سانپ اور ایک جانور اور ایک انسان میں کوئی فرق نہیں رہا ہے۔ بیوہ محفوظ نہیں ہے، عورت یا کسی کی بیٹی محفوظ نہیں ہے، کسی کا بھائی محفوظ نہیں ہے۔ تھانوں میں، عدالتوں میں، کچہروں میں جھوٹی گواہی، جھوٹ، یہ ہماری پہچان ہے۔ ملعون اور مردود ہو چکے ہیں ہم اپنے معاشرے میں، اور پھر ہم اللہ سے مانگتے ہیں رحمت اور فضل۔ ذرا گریبان میں جھانکنا ہوگا ہمیں اپنے۔ پھر ہم کہتے ہیں ہمارے کاروبار میں برکت نہیں ہے، ترقی نہیں ہے۔ بھئی یا تو اسلام کو چھوڑ دیں یا پھر انسانی حقوق کی بات کریں۔ ہمارے معاشرے میں کسی غیر مسلم کی بیٹی بھی محفوظ نہیں ہے، کسی مسلمان کی بیٹی بھی محفوظ نہیں ہے۔ میں سید ہوں، میں نے 1000 لوگ دیکھے ہیں جو جھوٹے سید بنے، اپنا نسب اپنا حسب بدل لیتے ہیں۔ میں نے ایسے 1000 لوگ دیکھے ہیں جو اپنے اوقات بڑھ کر دکھاتے ہیں۔ اگر کوئی انسان کسی کو یہ کہہ دے کہ کوئی تھپڑ مار دے، کوئی لڑ پڑے، تو ہم کہتے ہیں ہم تیری گردن ہی کاٹ دیں گے، ہم تیرا چھوڑیں گے کچھ نہیں۔ ہم اپنے آپ کو خدا سمجھتے ہیں، ہم لوگوں کا رزق روٹی بند کر دینے کی طاقت کے مظاہرے کرتے ہیں۔ کیا ہم خدا ہیں؟ ہم مسلمان نہیں ہیں، مجھے لگتا ہے ہم بھگوان اور خدا ہیں۔ حضرت علی کا وہ واقعہ بس میں اب بیان کروں گا۔ حضرت علی کا واقعہ غور سے سنیے گا۔ وہ کفار کا ایک اتنا بڑا وہ پہلوان تھا کہ جس نے چیلنج کیا کہ کسی ماں نے کو بیٹا نہیں جانا جو میرے ساتھ مقابلے میں آ سکے۔ تو حضرت علی نے کہا کہ ہاں میں تیرے ساتھ مقابلہ کرتا ہوں۔ لڑ پڑے، اللہ کے لیے لڑ پڑے۔ تو اس کو پکڑ کر پچھاڑ لیا، اس کے اوپر سینے پر بیٹھ کر جب اس کو پکڑ لیا تو اس نے آپ کے بڑی افسوسناک بات ہے کہ اس نے آپ کے منہ پر تھوک دیا۔ ہے تو بہت افسوسناک بات، بہرحال وہ ایک کافر تھا، اس نے حضرت علی مولا کے جو چہرے پر تھوک دیا تو آپ نے وہ جو تلوار اس کے اس طرح تانی ہوئی تھی، آپ نے تلوار روک لی، اس کے سینے سے اتر گئے۔ تو اس نے کہا کہ علی یہ کیا ہوا؟ تو آپ نے کہا تو نے مجھے تیش دلانے کے لیے یہ کیا تھا، اور میں تو خدا کے لیے لڑ رہا تھا، میں تو اپنے اللہ کے لیے لڑ رہا تھا، تو نے مجھے مشتل کرنے کی یہ کوشش کیا۔ تو میں علی ہوں، میں بہادر انسان ہوں، میں تیری حرکت سے مشتل نہیں ہوا، ورنہ علی کی تلوار اس کا گلا کاٹ کے بیٹھی ہوتی، کہتی ہوتی تو ہوتا کون ہے میرے منہ پہ تھوکنے والا۔ تو حضرت علی کا یہ، حضرت علی سے بڑا بہادر اسلام میں تو کم سے کم کوئی نہیں ہے۔ اسلام میں جو زمانہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کا جو زمانہ آج تک ہے، حضرت علی سے بڑا بہادر نہ کسی ماں نے اسلام میں جنا ہے، نہ کو پیدا ہوا ہے۔ تو حضرت علی سے بھی کیا ہم لوگ زیادہ بہادر ہیں؟ کیا نبی پاک نے جس کی بہادری کی تصدیق کیا ہم اس سے بھی زیادہ بہادر ہیں؟ کیا ان سے زیادہ ہمارا غصہ ہے؟ ہم ان سے زیادہ جلال کے مالک ہیں؟ میرے بھائیوں، اسلام انسانی حقوق کا نام ہے، اسلام انسانی حقوق کا نام ہے، اسلام انسانی حقوق اور مساوات کا نام ہے۔ لوگوں کے ساتھ اپنی طاقت کا مظاہرہ اور یہ اپنی خدائی صلاحیتوں کا مظاہرہ ہمیں نہیں کرنا۔ ہمیں مساوات کی بات کرنی ہے، برداشت کی بات کرنی ہے، اثار کی، سخاوت کی، بھوکے کے روٹی ڈالنی ہے پیٹ میں۔ ہمارے معاشرے میں کوئی بھوکا نہ مار جائے، ہمارے ہمسائے میں کوئی بھوکا نہ ہو۔
اسلام انسانی حقوق کا نام ہے. ہم نے اسلام کو اتنا سستا مذہب بنا دیا ہے کہ اب تو کوئی اسلام ہی قبول نہیں کرتا کہ یہ تو بس بھئی اپنے پیٹ کی بات کرتے ہیں. ہمارے تو مسلح پہ جو امام کھڑا ہوتا ہے نا، معاذ اللہ، وہ بھی روٹی کے چکر میں کھڑا ہوتا ہے. تو کوئی اتنا مظاہرہ کریں، کوئی اتنا ہمیں کرنا ہوگا ایسا مظاہرہ، ہمیں اپنے رویے کو کوئی اتنا بہتر پیش کرنا ہوگا کہ کوئی کم سے کم اسلام تو قبول کر سکے. ہم نے اسلام کو اتنا پراگندہ کر دیا ہے کہ لوگ اس کو قبول بھی نہیں کرتے. اب یہ جو دنیا میں، فرانس میں، امریکہ میں، یورپ میں یہ جو اسلاموفوبیا اور ایکسٹریمزم کا چرچا ہو رہا ہے، اس میں ہمارے رویوں کا بڑا کردار ہے. ہم نے اسلام کو ثابت کر دیا کہ اس میں کوئی انسانی حقوق ہی نہیں ہے. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم کس اسلام کو مانیں، حالانکہ اسلام انسانی حقوق کی بات کرتا ہے. میرے پیارے مسلمان دوستو، اسلام کو تھوڑا سا خوبصورت کریں. اس کی اصل اسلام اللہ کا پیغام ہے، یہ میری یا آپ کی پراپرٹی نہیں ہے. اور اس کو اوبے کرنا، یہ ہے مسلمانیت. ہم اللہ پہ ایمان جب تک نہیں لے کر آتے، ہم مسلمان نام کے ہی ہیں، کام کے نہیں ہیں. تو کسی کو ہمیں اپنے کردار سے دکھانا ہوگا، یار کیا ہوا میری داڑھی نہیں ہے یا ہم نماز نہیں پڑھتے ہیں. تو ہم انسانی حقوق کی بات تو کریں نا پہلے. ہمیں انسانی حقوق کو تو پیچھے نہیں چھوڑنا ہے. ہمارے تو بھائی، ہمارے والدین، ہمارے رشتے، یہ ہماری ذات سے، یہ ہمارے شر سے یہ محفوظ نہیں ہے. ذات تو میں کہوں گا ہی نہیں. ہم تو شیطان سے بھی زیادہ شر کے حمل ہو چکے ہیں. تھوڑا سا گریبان کو جھانکنا ہوگا. ہمارے رویوں میں جھوٹ، تشدد اور ظلم ہے. بس میری ذات میں بھی ہے، میری ذات میں بھی. سب سے پہلے تو یہ میری ذات میں ہے. ہمیں اس کا محاسبہ تو کرنا ہوگا، ہمیں سوچنا تو ہوگا. ہم ایک ایسی شکل بن چکے ہیں کہ ہم پہچان ہیں اسلام کی، ہم پہچان بن چکے ہیں نا اسلام کی، کہ ہم دعویٰ کرتے ہیں نا کہ ہم مسلمان ہیں. تو جب نان مسلم ہمیں دیکھتے ہیں نا، تو وہ ہماری صورتوں پہ تھوکتے ہیں، کہتے ہیں کہ تم ہو مسلمان، کیا اس کو اسلام کہتے ہو؟ ہم تو نہیں قبول کرتے اس کو. ہمیں اپنی ذات میں اتنی تو خوبصورتی لے آنی چاہیے. ہم عورت سے بھی بدتر مرد ہیں. عورتیں بھی اپنے آپ کو خوبصورت کر کے نا، میک اپ کر کے بازار میں لے کر جاتی ہیں. ہم عورتوں سے بھی بدتر مرد ہو چکے ہیں. ہم اپنے آپ کو مرد کہتے ہیں، مرد بولتے ہیں. ہمارے گھر میں ہماری بیویاں عزت نہیں کرتی. ہم دنیا کو کہتے ہیں وہ ہمارے پاؤں دھو دھو کر چاٹے. ہم اپنے والدین کی عزت نہیں کرتے، اور دنیا سے ہم کہتے ہیں کہ وہ ہمیں جو ہے ہمارے پاؤں پکڑے اور ہمارے آگے جھک جھک کر سلام کرے. ہم خدا کے آگے سر نہیں جھکاتے ہیں، اور ساری دنیا کو کہتے ہیں ہمارے آگے سجدے کرے. ہم ملعون ہو چکے ہیں. ہم فرعون سے بھی ظالم ہو چکے ہیں. وہ فرعون اور وہ شداد کی جو قومیں تھیں نا، ان پہ جب عذاب آتے تھے تو وہ ان کی اصلاح ہو جاتی تھی. وہ سمجھ جاتے تھے، ڈر جاتے تھے. ہم تو ڈرتے بھی نہیں ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی. یہ اخلاقی رویے ہیں. میں بھی آپ کے طرح اس معاشرے کا حصہ ہوں، تو میرا بھی دل دکھتا ہے یہ چیزیں دیکھ کر. ہمیں اس پہ تجزیہ کرنا ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے رحمت، کرم اور فضل سے نوازے اور آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے. شکریہ.